बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोल्डन। जनाब यानी मामला इस वक्त ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान जो हैं वो सिस्टम में खड़े हैं और सिस्टम उनके खिलाफ लगा हुआ लग ही रहा है कि उनको कमजोर करते करते सिस्टम अपनी हकीकत लोगों को बता रहा है। मैंने आपको आज सुबह सवेरे बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाहौर में जलसे की इजाजत नहीं दी जा रही और इस सिलसिले में लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस राहील कामरान साहब ने कहा कि या तो उनको मुतबादिल जगह दें, वो जलसा करें, वरना फिर मैं लाहौर में पाबंदी लगा दूंगा। आज मुल्क भर के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने मजलूम भाइयों के साथ एक इजहार यकजहती के लिए जलसे, जुलूस, रैलियां या जो कुछ करना था, पेशावर पुलिस ने उनको नोटिस जारी कर दिए कि आप ये काम नहीं कर सकते। लाहौर प्रेस क्लब के सामने भी उन्होंने एहतजाज का ऐलान कर रखा है, कॉल दे रखी है। इस्लामाबाद के अंदर और बहुत सारी जगहों के ऊपर देखिए इजाजत मांगने वाले भी मुसलमान हैं, उनको इजाजत ना देने वाले भी मुसलमान हैं। एक तो अब से थोड़ी देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तर्जुमान हैं उनकी जानिब से पुरअमन अवामी इज्तिमात को रोकने की शदीद मजम्मत की गई है और उन्होंने कहा यह बेहिस हुक्मरानों के रवैये की अक्कास है। लेकिन असल उन्होंने चीफ जस्टिस से भी कहा, मुतालबा किया कि आप नोटिस लें, लेकिन असल मामला कुछ और है। जो तहरीक इंसाफ ने नहले के ऊपर दहला मारा है और कहा जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब आप लगाएं जरा अदालत। चूंकि सदाकत अब्बासी का मामला हो, उस्मान डार का मामला हो, कहा जाता है मैं कहीं चला गया था, कहा जाता है जी वो मैं बच्चों फैमिली के साथ था, गिलगित फलां फलां फलां। फरूख हबीब जो काफी अरसा हो गया उनके मुतालिक बताया गया कि वो गवादर से गायब हुए हैं। बहुत सारी कहानियां मार्केट में कि उनको बुलाया गया कि आए बातचीत करें और इस दौरान वो सब कुछ हो गया। आज उनकी अहलिया ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा को एक खत लिखा है और उस खत के हवाले से उन्होंने मेरे ख्याल से अब इस मामले को लेके एक तो ये कहा है कि फरूख हबीब की जबरी गुमशुदगी का फौरन नोटिस लिया जाए और उनकी जल्द अज जल्द बाजियाबी को यकीनी बनाया जाए और फरूख हबीब की बाजियाबी के लिए लाहौर हाई कोर्ट में हफ्से बेजा की दरखास्त दायर की गई जिसपे कोई ताहाल पेशरफ सामने नहीं आई। इवन उनके मुताबिक उनके ऊपर जाहिर है कि तशद्दुद सब कुछ सिर्फ उनकी सियासी वफादारी को तब्दील करवाने के लिए। अब लगाएं काजी फाइज ईसा साहब और उन्होंने हवाला दिया अपने खत के अंदर कि वो जो आप इंसानी हुकूक का बहुत तस्करा करते थे, जज साहब अब वक्त आ गया उसके ऊपर अमल दरामद कराने का, लेकिन आप इंतजार कर रहे हैं तो किस चीज का इंतजार कर रहे हैं और इंतजार कर रहे हैं तो क्यों इंतजार कर रहे हैं? कि बड़ा अहम मामला है और जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का यह इम्तिहान है कि उनके दौरे हुकूमत में क्या हो रहा है। दौरे हुकूमत से मुराद है जब वो चीफ जस्टिस हैं तो इस दौरान क्या हो रहा है और किस तरीके से पाकिस्तान के अंदर सियासी तौर पे पाबंदियां हैं, किस तरीके से लोगों के इंसानी हुकूक की पामाली हो रही है, ये बड़ा अहम है। और उधर असद कैसर की 9 मई के वाकयात के अंदर जो जमानत हुई वो मनसूख करने के लिए जो सूबाई हुकूमत है उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा दिया है और जस्टिस तारिक मसूद की सरबराही में 2 रुकनी बेंच 19 अक्टूबर को सूबाई हुकूमत की दरखास्त के ऊपर समाअत करेगा। उम्मीद है कि अदालत पूछेगी कि आपको क्या मसला है, आप क्यों गिरफ्तार करना चाहते हैं, या फिर तारिक मसूद साहब ने जो पिछले मामलात के अंदर ऑब्जर्वेशंस दी हैं वही उसके ऊपर करेंगे। एक सुप्रीम कोर्ट से और खबर है, सुप्रीम कोर्ट ने बहरिया टाउन के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको समाअत के लिए केसेस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस अतर मिनल्ला पर मुश्तमिल बेंच तश्कील दिया गया है। 18 अक्टूबर को केस की समाअत है। ये वो नजर सानी वाला मामला है, आपको याद होगा कि वो काफी कोई 460 अरब रुपए का केस है जिसके अंदर उन्होंने वो पैसे वैसे जमा कराने थे और 2018 में दिए गए बहरिया टाउन के मुकदमात के हवाले से अमल दरामद और नजर सानी की दरखास्तें हैं। ये अच्छी बात है, उम्मीद है कि इसका कोई मंतकी अंजाम पहुंचेगा क्योंकि बताया जाता है कि मलिक रियाज इस मुल्क में अनटचेबल हैं। अब देखिए ना कि अल-कादर ट्रस्ट फलां फलां, इमरान खान उनकी अहलिया सब कुछ है, लेकिन मलिक रियाज की जानिब ना कोई नाम लेता है, ना टीवी चैनल्स के ऊपर, ना कोई करने की हिम्मत और जुर्रत है। इस मुल्क का असल जो सिस्टम है जिसको हम कहते हैं वो मलिक रियाज ही हैं। तो अब मलिक रियाज के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने अगर कोई किया है तो उम्मीद है उसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा।
ایک عمران خان کے حوالے سے اور آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں. ایک تو وہ جو خراج مقدمہ والی درخواست ہے ان کی سائفر والی، نعیم پنجوتا صاحب کے مطابق وہ 16 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے. چلیں اچھی بات ہے. ایک اور ہے کہ عمران خان کی جیل میں سیکیورٹی اور تحفظ سے متعلق درخواست جو بشرا بی بی نے دائر کی تھی اس کو جلد سماعت مقرر کرنے کا کیس ہے اور 25 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر ہے. اور بشرا بی بی نے درخواست کی ہے کہ جناب اس کو جلدی کیا جائے، لیکن جسٹس عامر فاروق صاحب نے ریمارکس دیے کہ رجسٹرار آفس کا رول ہے کیس 25 اکتوبر کو ہی سنا جائے گا، یعنی وہ بنیادی طور پہ جلدی سننے کے موڈ میں نہیں ہیں اور جلدی وہ شاید اس کا فیصلہ بھی نہ کر پائیں. اب دوسری جانب چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ آج جوڈیشل کمپلیکس میں ان کو پیش کیا گیا اور انہوں نے کہا جی ڈٹ کے کھڑے ہیں عمران خان کے ساتھ، اور ان کا کہ پی ٹی آئی نہیں چھوڑوں گا اسی لیے تو جیل کاٹ رہا ہوں. اور ایک انہوں نے خبر دی کہ عمران خان کے سیل کی جو ایک دیوار ہے وہ گرائی گئی ہے جس سے کچھ بہتری ہوئی ہے، کیونکہ عمران خان نے کہا تھا کہ وہ چلنا پھرنا چاہتے ہیں اور وہ چہل قدمی کرنا چاہتے ہیں. چودھری پرویز الہی جیسا بندہ جس نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی پالیٹکس کی، اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں کے اوپر چلتے رہے، وہ بھی 5 مہینے سے جیل کاٹ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، مضبوطی کے ساتھ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ الیکشن کا ماحول بنے گا تو ہاتھ باندھ کے الیکشن تو نہیں ہوں گے. انہوں نے نواز شریف کو بتا دیا ہے، باقی اب نواز شریف کی مرضی ہے. ان کے مطابق یہ جو فیصلہ آیا ہے اب اس سے پتہ چلے گا کہ جہانگیر خان ترین اور نواز شریف کے ساتھ کیا ہوا، نواز شریف بیانیہ کیا بناتے ہیں. یہ امپورٹنٹ ہوگا نواز شریف کس بیانیے کے ساتھ چلتے ہیں. ایک بات انہوں نے کی کہ ان کی چیئرمین پی ٹی آئی کے ساتھ کسی قسم کی کوئی جو پیغام رسانی ہے وہ نہیں ہوئی. ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ سے پارٹی ٹکٹس کو لے کے کوئی تجاویز مانگی گئی ہیں، تو ان کا ابھی میرے سے کوئی تجاویز نہیں مانگی گئی. اور ان کے مطابق اگر الیکشن ہوں گے تو اس کا مطلب ہے پھر ہاتھ باندھ کے نہیں ہوں گے، پھر بہت کچھ ہوگا. امید ہے پھر تحریک انصاف، یہ میں کہہ رہا ہوں کہ تحریک انصاف بھی پھر ہوگی، باقی سیاسی جماعتیں بھی ہوں گے، کیونکہ دعویٰ تو یہی کیا جا رہا ہے نا کہ سب کو لیول پلینگ فیلڈ ملے گی. تحریک انصاف تو کہہ رہی ہے جناب لیول پلینگ فیلڈ نہ دیں، ہمیں صرف فیلڈ دیں، پلینگ ایبل بھی ہم اس کو خود بنا لیں گے، لیول بھی خود کر لیں گے. اور خواجہ آصف صاحب وہ جو جن کی بڑی مشہور ہے کہ جب وہ الیکشن ہارنے لگے تھے تو اس رات جنرل باجوہ کو کال کی تھی، پھر وہ عثمان ڈار جو جیت رہے تھے تو چند 100 ووٹوں سے وہ عثمان ڈار ہار گئے تھے. تو وہ خواجہ آصف صاحب فرما رہے تھے کہ نواز شریف کے بغیر الیکشن ہو سکتا ہے تو چیئرمین پی ٹی آئی کے بغیر کیوں نہیں ہو سکتا. بالکل ٹھیک ہے ایسا ہی ہوگا، لیکن عمران خان کے بغیر ہونے والا الیکشن بے وقت الیکشن ہوگا، اس کی کوئی اخلاقی جواز نہیں ہوگا. اور جب آپ عوام کے ایک مقبول لیڈر کو اس طریقے سے آؤٹ کریں گے اور عوام کی مرضی کے بغیر طاقت کی مرضی کے ساتھ لے کے چلیں گے تو میرے خیال سے کوئی اچھا پیغام نہیں جائے گا. باقی آپ کی مرضی ہے، آپ کرنا چاہتے ہیں. ایک جانب تو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان کو مسلمان بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کا بھی نہیں کرنے دیا جا رہا، اور دوسری جانب مسلم لیگ نون جو ہے وہ آج شیخوپورہ کے علاقے کے اندر جلسہ کر رہی ہے اور پارٹی کے جو صدر شہباز شریف صاحب ہیں وہ جلسے سے خطاب کر رہے ہیں، کریں گے مراد ہے. اور وہاں پہ آج پنڈال سجایا گیا ہے اور اس وقت خالی کرسیاں ہیں اور وہاں پہ کسی قسم کا آج راؤنڈ ٹیبل نہیں لگایا گیا. اب امید کرتے ہیں کہ مسلم لیگ نون راؤنڈ ٹیبل والا جو آخری تجربہ کیا ہے اس تجربے کو دوبارہ نہیں دہرائے گی. لیکن ایک خبر آپ کو جاتے جاتے چونکہ اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان کی معیشت بحال ہونا شروع ہو گئی ہے، سب اچھا ہے، بالکل اچھا ہی ہوگا. تو ہم نیوز کے مطابق جی ملکی جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں اس میں $7 لاکھ کی جو کمی ہے وہ ہوئی ہے، اور گزشتہ ہفتے میں 6 اکتوبر کو ہونے والے ہفتے کے مطابق اب $7 لاکھ کم ہونے کے بعد مجموعی طور پہ 13 ارب 3 کروڑ ڈالر رہ گئے ہیں، جس میں سے جو اسٹیٹ بینک کے ذخائر ہیں وہ اس میں اور سارا کچھ کر کے اب پاکستان کے پاس تقریباً جو اسٹیٹ اور کمرشل بینکس کے پاس $13 ارب جو ہے وہ بنتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.